अस्सलाम वालेकुम। क्वेटा वाइज के साथ आपका मेज़बान सैयद अली शाह। मैंने नाजरीन बारहा कहा है कि बलूचिस्तान यकीनन एक सियासी तजर्बागाह है। यहाँ पर किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। ज़ाहिर है यहाँ की सियासी जमातें तकसीम है, सोसाइटी तकसीम है। फिर जब से इस सूबे को बलूचिस्तान को यानी सूबे का स्टेटस मिला है 70s में, उस वक्त से लेके 5 दहाइयों से जायद का सफ़र है। यहाँ पे किसी एक सियासी जमात जो है वो हुकूमत नहीं बना सकी है। कोलिशन गवर्नमेंट्स होते हैं, मखलूत हुकूमतें होती है। हर वजीर तो छोड़ दे, हर एमपी वजीर आला होता है। और जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है पीएसडीपी, मैं बारहा कह चुका हूं कि एमपीए, एक्सियन और कॉन्ट्रैक्टर जो नेक्सस है वो खैर अपनी जगह है, इधर उधर नहीं जाऊंगा। लेकिन जरा आपसे आज इम्पोर्टेंट, आपने ज़ाहिर सोशल मीडिया पे, फॉर्मल मीडिया पे, व्हाट्सएप ग्रुप में, सब में आपने देखा होगा, पढ़ा होगा। एक जनाब है हब से ताल्लुक रखने वाले PB21, इलेक्शंस हुए वहां पर। दो मासूम इंसानी जाने जो है इलेक्शन के बाद जो जब रिजल्ट्स आ रहे थे वो भी ज़ाया हो गई। जब से बलूचिस्तान को सूबे का स्टेटस मिला है, बोतानी ब्रादरान जो है दुरेजी, ये जो हब वाली सीट है, ये जीते थे। ये पहली मर्तबा हुआ है कि कराची से ताल्लुक है या हब से ताल्लुक है, मेरे पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है एग्जैक्टली। अली हसन ज़ेरी, एक अली हसन ज़ेरी है, एक अली हसन ब्रोई है, अचानक नमूदार हुए। इलेक्शन से पहले इलेक्शन तो चलता रहा, लेकिन गुज़श्ता रोज़ आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, हमने भी आपको खबर दी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको विनर करार दे दिया। तो बोतानी ब्रादरान भी बैठ गए। और अब ये भी सुना है कि शायद जो सरदार साले बोतानी साबिक निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान और साबिक सूबाई वजीर जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी जा रहे हैं या अप्रोच किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस हुक्म को। लेकिन खैर मैं आता हूँ, अब जाहिर है हमेशा यहाँ पर तब्दीली की खबरें, किसी वज़ीर आला तब्दील हो रहा है। अब 3 सूबों में तो कुछ नहीं हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गंडापुर साहब वहां पर मजबूत है, बावजूद इसके कि मरकज के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है। लेकिन गंडापुर साहब जो है अपने 5 ईयर जो टर्म है उसको पूरा करेंगे। तो जो भी पॉलिसीज वो बना रहे हैं तो वो जरा उनका फोकस गवर्नेंस पे भी हो सकता है, हुकूमती उमूर पर, सियासी उमूर पर, उन पर उनका पूरा फोकस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मोटो है उसके मुताबिक वो जा रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में गवर्नमेंट है, वहां पे वो NICVD बनाए, वो पिंक बसेस शुरू करे, जो भी करे। एक सियासी स्लोगन दे सकते हैं, इस्तेहकाम है सियासी। इसी तरह पंजाब में तो पहले से ही सियासी इस्तेहकाम है, मरीम नवाज साहिबा है, वहां पर भी सियासी इस्तेहकाम है। लेकिन बलूचिस्तान में हमेशा कहता हूं सियासी तजर्बागाह आखिरी डबा, लेकिन तजर्बात में पहली डबा। अब कहने का मकसद ये है कि अगर देखा जाए तो बलूचिस्तान में 2008 से लेके, बल्कि जब से सूबे को बलूचिस्तान को सूबे का स्टेटस मिला है, वाहिद जाम यूसुफ मरहूम जो थे, वालिद मोहतरम जाम कमाल खान के, उन्होंने अपना टेन्योर साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के दौर में पूरा किया 2002 और 2007 तक। उसके बाद फिर किसी चीफ मिनिस्टर ने यहाँ पर, यानी 5 दिहाइयों से जायद का सफर है, किसी चीफ मिनिस्टर ने अपना टेन्योर जो है वो मुकम्मल नहीं किया है। लेकिन खैर मैं आता हूँ, ये तारीख आपको पता है, कुदूस बिजनजो साहब आ गए, ज़ेरी साहब आ गए, डॉक्टर मालिक साहब आ गए, नवाब रेसानी की गवर्नमेंट को ख़त्म किया गया, अब नमान की सूरत हाल ठीक नहीं है, गवर्नर राज नाफिज हुआ, ये आया वो आया, तजर्बा तो आपके सामने है। अच्छा, आपकी भी दिलचस्पी है कि जी ये चला जाए दूसरा आ जाए, लेकिन हकीकत ये है कि ये जो जाने वाला है इस पे आप फिर अरमान करेंगे, जो नया आने वाला है वो उससे भी खतरनाक होता है, उससे भी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं होनी चाहिए। अच्छा, कल गवर्नर हाउस में हलबर्दारी की तकरीब थी, मैं नहीं जा सका, लेकिन बाद में जब सुना तो मैंने ख्वाहिश जाहिर की कि यार मैं अगर जाता तो बहुत अच्छा होता, जरा इस मोहतरम से हाल हवाल करता। इसने आते ही पहला बयान दाग दिया वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी के खिलाफ। कहा कि जी वो तो डेवलपमेंट ही नहीं करते हैं, बस ऐसे ही बात की। उसके बाद ज़ाहिर है टीवी चैनल्स ने, सोशल मीडिया ने उस वीडियो को पिक किया। कोई 2 घंटे के बाद फिर अचानक
ہب سے بیان آیا کہ جی اس نے تردید کی ہے، تعلقات بڑے اچھے ہیں وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ، کوئی اس طرح کی نہیں ہے، اس کے بیان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ یعنی سیاق و سباق سے ہٹ کر کوٹ کیا ہے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ میڈیا نے اپنے سے ایک لفظ بھی ایڈ نہیں کیا ہے، جو بھی پبلش کیا ہے یا آن ایئر کیا ہے سب کچھ اس کا اپنا بیان تھا۔ یہ معنی خیز ہے۔ اب اس کے بعد پھر دیکھا کہ 2-3 گھنٹے کے بعد اچانک نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے، محکمہ زراعت کا قلمدان علی حسن زیری کو سونپ دیا جاتا ہے۔ اگرچہ علی مدد جتک جب سے ان کے خلاف کیس بھی آیا تو سرکاری ذرائع سے معلومات یہ ہے کہ وہ اس کے پاس اختیارات سارے ایگریکلچر منسٹر کے تھے، وزیر زراعت کے تھے۔ اب 10 دن کے بعد ان کا الیکشن ہے یا 9 دن کے بعد، تو تھوڑا سا تو انتظار کر لیتے۔ اب ظاہر ہے وہ اگر ووٹر کے پاس جا رہا ہے تو وہ کیا کہے گا؟ پیپلز پارٹی کا کوئی یہاں پہ اس طرح کا سٹرونگ سلوگن تو ہے نہیں کہ لوگ اس کے لیے سڑکوں پہ نکل جائے۔ ظاہر ہے نالی، روڈ، ٹیوب ویل، نوکری، ملازمت اس کی سیاست ہے۔ اب جب تک صاحب جو ہے وہ یہی بتا رہے تھے کہ جی میرے پاس تو محکمہ زراعت ہے، اقتدار میں آؤں گا تو میرے پاس ہزاروں جابز ہیں، آپ کو نوکری دوں گا۔ اب ظاہر ہے یہاں کے غریب لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار نظریہ اپنی جگہ، کچھ لوگ نظریاتی بھی ہوتے ہیں، کمپرومائز نہیں کرتے ہیں، آئی ریسپیکٹ اینڈ ویلیو دیم، لیکن اکثریت یہ کہتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے آپ کوئی نوکری دے دے یہ بھی بہتر ہے۔ لیکن یہ بڑا سرپرائز ہوا، علی حسن سامنے آ گیا اور جتک صاحب جو ہے وہ پیچھے رہ گیا۔ اب میر سرفراز بگٹی جو میرے ذرائع ہے، وزیر اعلیٰ ہاؤس کے ذرائع ہے، اس کے مطابق ظاہر زرداری صاحب اور بلاول ہاؤس کے کہنے کے مطابق ہی انہوں نے یہ محکمہ زراعت کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ تو میری انفارمیشن یہ ہے کہ سب سے بڑا نقصان اس کا علی مدد جتک کو ہوا ہے، اس کے الیکشن پر ضرور اس کا امپیکٹ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ باتیں تو بہت ہو رہی ہیں کہ جی چینج ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن اس کو میں پریشر ٹیکٹکس سمجھتا ہوں۔ پیپلز پارٹی میں یقیناً ریزنٹمنٹ یہ، چونکہ کولیشن گورنمنٹ ہے، یہ جام صاحب کے خلاف بھی یہی تھا، دوسروں کے خلاف بھی یہی تھا۔ جام صاحب نے بھی اسی دن ایک بیان دیا کہ جی 2.5 سال کا ٹینیور ہے، لیکن میری جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق کوئی اس طرح کا ایگریمنٹ جو میں نے سورسز سے کنفرم کیا ہے، اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے۔ ہاں کودتا کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، بلوچستان میں کسی بھی وقت کوئی بھی تبدیلی آ سکتی ہے۔ اب علی حسن زہری کو وہ جس طرح بھی ہے میں ان کی ذاتی اس میں کوئی بات نہیں کروں گا، لیکن یہ ہے کہ اس وقت اس کا ویٹ ہے اور اس کو 100% رسائی ہے بلاول ہاؤس میں، اور صدر مملکت کے پاس آنا جانا ہے اور معاملات ہے اس کے پاس۔ لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ بلوچستان میں صرف اور صرف یہ باتیں ہوتی رہتی ہے۔ اب ٹھیک ہے سرفراز بگٹی صاحب سے میرے ذاتی ڈس ایگریمنٹ زیادہ ہے، بالکل زیادہ ہے، لیکن اگر وہ ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں یا پنک بسیز لانچ کر رہے ہیں یا شہید بینظیر بھٹو جو اسکالرشپ پروگرام ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ لیکن یہ پیپلز پارٹی میں بھی زیادہ اپریشیٹ اس لیے نہیں ہوتا ہے چونکہ جو زرداری ہاؤس ہے یا بلاول ہاؤس ہے ان کو بھی چیف سیکرٹری کا پوزیشن چاہیے، ان کو بھی آئی جی پولیس کا پوزیشن چاہیے، ان کو بھی یہاں پر جو سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، چونکہ بلوچستان آدھا پاکستان، کروڑوں پتہ نہیں کتنے ایکڑ زمین جو ہے وہ یہاں پہ ہے، لاکھوں ایکڑ زمین وہ یہاں پر ہے، تو وہ چاہتے ہیں الاٹمنٹ سے، آپ کو جس طرح علم ہے 1000 مسئلے مسائل ہے، تو ایسا لگتا تو نہیں ہے بلکہ یہ کلیئر ہے کہ جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہے، خاص کر پیپلز پارٹی کو یہاں کے عوام سے کوئی سروکار نہیں ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ بس ہمارا آدمی آ جائے۔ آپ کا آدمی کا کیا مطلب؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر جو اسمبلی سے باہر ہے وہ جماعتیں بھی ابھی تک بلوچستان میں پیپلز پارٹی کو کوئی ٹف ٹائم نہیں دے سکی ہے، ٹف ٹائم دینا چاہیے۔ حکومت کی تبدیلی، مجھے ذاتی طور پر، اب آپ اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے کہ میں کیا کہنے جا رہا ہوں، میرا خیال یہ ہے کہ 2025 میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھ رہا۔ ہاں تبدیلی کی خبریں میں بہت زیادہ آپ بھی سنیں گے، میں بھی سنوں گا۔ 2025 میں کم از کم میری جو انفارمیشن ہے یا بیسڈ آن مائی پرسنل ایکسپیرینسز کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ آپ سرفراز بگٹی کو ہی چیف منسٹر دیکھیں گے۔ اپنے میزبان سید علی شاہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔